बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, अबू जहल वो बदबख्त काफिर था जिसने सारी ज़िंदगी रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकालीफ और दुख के अलावा कुछ नहीं दिया। फ़िरऔन और नमरूद की मौत की तरह अबू जहल भी कुत्ते की मौत मरा। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है कि जब जंग बदर का मैदान लगा हुआ था कि मुआज़ और माऊज़ मेरे पास आए। उन्होंने मुझसे दरियाफ़त किया कि चाचा जान, उन लोगों में से अबू जहल कौन है। मैंने हाथ का इशारा करते हुए उनको बताया कि वो अबू जहल है। उन्होंने कहा कि चाचा जान, उस ज़ालिम ने हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत ही दुख और तकालीफ पहुँचाई हैं, इसलिए हम अबू जहल को नहीं छोड़ेंगे। अब्दुर्रहमान बिन औफ़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि जूँ ही मैंने बच्चों को अबू जहल का बताया तो वो बच्चे बिजली की रफ्तार के साथ अबू जहल की तरफ भागे। उन्होंने अबू जहल पर ज़ोरदार ज़रब लगाई। उनकी पहली ही ज़रब से अबू जहल ऊँट से नीचे गिर गया। फिर उन्होंने अबू जहल के पाँव पर तलवार का वार करके उसका पाँव ही टांग से अलग कर दिया। हज़रत मुआज़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बयान करते हैं कि ये सब कुछ अबू जहल का बेटा अकरमा देख रहा था। अकरमा ने वार करके मेरे बाजू को काट दिया। मेरा बाजू कंधे से लटक रहा था। फिर मैं लटकते हुए बाजू के साथ भी बड़ी तेज़ी के साथ लड़ रहा था। जब बाजू ने मुझे बहुत ही ज़्यादा तंग करना शुरू किया तो मैंने बाजू को अपने पाँव के नीचे रखा और ज़ोर लगाकर बाजू को अपने तन से जुदा कर दिया। हज़रत मुआज़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है कि मैंने मौका पाकर अबू जहल पर वार किया, जिससे अबू जहल के जिस्म से खून के फव्वारे जारी हो गए। अबू जहल को मौत की घाट उतार कर ये दोनों बच्चे रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाकर अर्ज़ करने लगे, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम ज़ालिम अबू जहल को कत्ल कर आए हैं। तिरबी में बयान किया गया है कि अबू जहल अभी कत्ल नहीं हुआ था, बल्कि वो दर्द से चिल्ला रहा था। तड़प तड़प कर दर से चिल्लाते हुए मौत का इंतज़ार कर रहा था। जब जंग बदर ख़त्म हुई तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम सहाबा इकराम को हुक्म जारी किया कि अबू जहल को तलाश किया जाए। सब सहाबा इकराम अबू जहल की तलाश में मगन हो गए। हज़रत अब्दुल्ला इब्न मसऊद भी उनमें शामिल थे। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम सहाबा इकराम को अबू जहल की एक निशानी बताई कि अबू जहल के घुटने पर निशान होगा। सहाबा इकराम ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अबू जहल के घुटने पर वो निशान किस तरह आया था? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक दफ़ा मैं और अबू जहल अब्दुल्ला बिन जदआन के घर दावत में शामिल थे। उस वक़्त तुम्हारी उम्रें बहुत ही छोटी थीं। हम दोनों में किसी बात को लेकर लड़ाई हुई। मैंने अबू जहल को ज़ोर से धक्का दिया, जिसकी वजह से अबू जहल ज़मीन पर गिर पड़ा। अबू जहल के घुटने पर गहरा ज़ख़म आ गया। वो ज़ख़म तो ठीक हो गया, लेकिन उसका निशान आज भी है। हज़रत अब्दुल्ला इब्न मसऊद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैं मैदान में हर लाश को उल्टा उल्टा कर देख रहा था कि मुझे एक जगह पर अबू जहल ज़ख्मी हालत में नज़र आया। मैं उसके पास गया तो मैंने देखा कि वो अभी मरा नहीं था, बल्कि ज़िंदगी की आखिरी सांसें ले रहा था। उसके जिस्म से खून के फव्वारे जारी थे। फिर मैंने इमामुल अंबिया हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई निशानी को देखा तो मुझे यकीन हो गया कि यही अबू जहल है। मैंने उसकी गर्दन पर अपना पाँव रख कर उसको ज़ोर से घसीटा तो दर्द के मारे उसकी चीखें निकल पड़ीं। मैंने अबू जहल से मुखातिब होकर कहा कि ऐ खुदा के दुश्मन, अल्लाह तबारक व तआला ने तुझको ज़लील ख्वार करके रख दिया। अबू जहल मुझसे कहने लगा कि इसमें ज़िल्लत वाली क्या बात है? मैं तो उस आदमी से बदला लेने के लिए यहाँ आया था जिस शख्स को तुम लोगों ने कत्ल कर दिया है। उसने मुझसे दरियाफ़्त किया कि बताओ, इस जंग में फ़तह किसकी हुई है? मैंने कहा कि इस जंग में फ़तह अल्लाह ताला के सच्चे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुई। फिर उसने कहा कि ए इब्न मसऊद चरवाहे, तू बहुत ही ऊंची जगह पहुंच गया है।
دوسرا قول یہ بیان کیا جاتا ہے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود نے بیان کیا ہے کہ میں نے ابو جہل سے کہا تیرا قاتل میں ہوں۔ ابو جہل نے کہا کہ نہیں، تجھ سے پہلے مجھے کوئی قتل کر گیا ہے۔ ایک قول یہ بھی بیان کیا جاتا ہے کہ جب ابن مسعود ابو جہل کے سینے پر بیٹھ کر کہنے لگے اے اسلام کے بدترین دشمن، تم تو فرعون سے بھی زیادہ بدبخت نکلے۔ فرعون نے مرتے وقت اپنی غلطیوں کو مان لیا تھا کہ میں غلط تھا، لیکن تم تو مرتے ہوئے اسلام کے خلاف بکواس کر رہے ہو۔ یہ سن کر ابو جہل نے جواب دیا کہ اپنے آقا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جا کر میرا یہ پیغام دے دینا کہ ابو جہل تو اس دنیا سے چلا گیا ہے، لیکن وہ یہ پیغام دے گیا ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سب سے بڑا دشمن میں ہوں۔ ابو جہل کی زبان سے یہ سن کر میں نے ابو جہل کی تلوار سے ابو جہل کے جسم سے اس کا سر جدا کر کے رکھ دیا۔ فرماتے ہیں کہ میں جسم سے سر کو جدا کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس لے گیا۔ میں نے آقائے دو جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ابو جہل کا سر پیش کرتے ہوئے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ لیں ابو جہل کا سر۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، بے شک یہی ابو جہل کا سر ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ابو جہل کے سر کے پاس کھڑے ہو کر فرمایا یہ کافر ابو جہل اس امت کا سب سے خطرناک اور ظالم فرعون ہے۔ ہر امت میں ایک فرعون ہوتا ہے، جبکہ میری امت کا فرعون ابو جہل تھا۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ یہ بدبخت ہلاک ہو گیا۔ روایت میں اس طرح بیان کیا گیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شکرانے کے نفل ادا کیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمانے پر ابو جہل کی لاش سار اور قریش کے 24 سرداروں کو ایک کنویں میں پھینک دیا گیا۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 3 دن میدان بدر میں رہے اور جاتے ہوئے اس کنویں پر بھی گئے تھے جہاں کفار مکہ کی لاشیں پھینکی گئی تھیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کنویں پر کھڑے ہو کر قتل ہونے والوں کو یہ فرمایا کہ اے کنویں میں پھینکی گئی لاشوں، کیا تم نے اللہ تعالیٰ کے وعدے کو پورا ہوتے ہوئے پا لیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا وعدہ سچا ہو گیا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آدھی رات کے وقت ان تمام لاشوں کے نام لے کر فرمایا اے ابو جہل بن ہشام، اے عتبہ بن ربیعہ۔ اس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب کنویں میں پھینکی گئی لاشوں کے نام لیتے ہوئے فرمایا کہ کیا تم نے رب کائنات کا وعدہ پورا ہوتے ہوئے دیکھ لیا ہے؟ کیا تم نے اپنے خداؤں بتوں کا وعدہ سچ پایا؟ میرے خدا نے جو مجھ سے وعدہ کیا تھا وہ سچ ثابت ہو گیا ہے۔ اس پر صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ لاشوں سے باتیں کر رہے ہیں؟ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو باتیں میں ان سے کر رہا ہوں تم ان لاشوں سے زیادہ نہیں سنتے ہو۔ بعض یہ لاشیں بول نہیں سکتی، سب کچھ سن رہی ہیں۔ امام ترمذی لکھتے ہیں کہ محمد بن اسحاق بیان کرتے ہیں کہ بعض علماء کرام نے یہ بات بیان کرتے ہوئے کہا ہے کہ تم لوگوں نے مجھ سے دشمنی کی، بلکہ دوسرے لوگوں نے مجھ سے دوستی کی۔ تم نے مجھ کو میرے ہی شہر سے نکال دیا، دوسرے لوگوں نے مجھ کو اپنے شہر میں پناہ دی۔ تم لوگ مجھے جھوٹا کہتے رہے، دوسروں نے مجھے سچا اور آخری نبی کہا۔ تم لوگوں نے مجھ کو بے شمار تکالیف دیں، لیکن دوسرے لوگ میری تمام پریشانی میں شریک رہے۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے تو اپنے رب کائنات کے وعدے کو سچ پایا ہے۔